काफ़ी बात हो गई है। मैं सिर्फ ये कहूँगी, ख़वातीन इसलिए आई थी यहाँ पर, ख़वातीन इसलिए यहाँ पर आई थी, 52% आबादी की इतनी इंसल्ट हुई है। ये केस एक फ्लड गेट खोला जा रहा है ख़वातीन के हकूक़ पर डाका मारने का, सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के चक्कर में। जिस किस्म का ये घटिया केस बनाया गया, जो ज़बान बोली गई, जो गाली गलौज की गई, उसकी तवक्को हमें नहीं थी कि अदालत इस तरह की इजाज़त देगी। ख़वातीन की नज़रें लगी थी कि आज यहाँ से इंसाफ होगा, फैसला आएगा। ये फैसला सिर्फ बुशरा बीबी के लिए नहीं आना, ये फैसला पाकिस्तान की ख़वातीन बहन बेटियों के लिए आना है। और मैं हैरान थी कि ख़ावर मानिका ने आज औरतों की इज्जत उछाली, गाली गलौज की, लेकिन अदालत खामोश रही, जिसकी वजह से हम परेशान भी हुए, शर्मिंदा भी हुए और आज हमारे सर भी झुके हैं। और हमें ये लग रहा है कि पाकिस्तान के अदालती जो निज़ाम है उसमें अगर ख़वातीन जाएंगी किसी भी तमाशे के लिए तो उनको आगे से तोहमतें लगेंगी, उनको गालियाँ दी जाएंगी। तो खुदारा हमारी अदलिया से रिक्वेस्ट है, पाकिस्तान की 52% आबादी के हकूक़ की प्रोटेक्शन आपके ज़िम्मे है। ये केस एक लैंडमार्क है, ये सिर्फ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बुनियाद पर जो केस बनाया गया है, इसके बहुत दूर रस नताइज होंगे। पाकिस्तान की जो इस्लामिक जो सोसाइटी है उसके ऊपर इसके बहुत बुरा प्रेसिडेंट सेट होगा। मेहरबानी करें, मैं अदालत से रिक्वेस्ट करूंगी, हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट करूंगी कि जल्द अज जल्द इस पर नोटिस लें और इस केस को इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक, इस्लामी कवानीन और पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक कंक्लूड करें, ताकि ख़वातीन के हकूक़ की भी प्रोटेक्शन और बुशरा बीबी को रिहा किया जाए। थैंक यू। मेरे साथियों ने यहाँ पे बात कर ली है, मैं मुख्तसरन 2 पॉइंट करूँगा। ये एक भौंडी साजिश थी कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को पाबंद सलासल रखने की। ये केस ख़त्म हो चुका है, ये अपनी मौत मर चुका है। दूसरी अहम बात, आज फैसला आ जाना था, आज या कल में फैसला आ जाना था और वाज़ेह था कि इनके पास हक़ाइक़ में कुछ नहीं था और ये इस चीज़ को प्रोलॉन्ग करने की नाकाम साजिश है। दूसरी अहम बात, हमारे यहाँ पे ख़वातीन विंग की सदर भी मौजूद हैं, कबल शौज़ब साहिबा, हमारी ख़वातीन भी, हमारे वकला भी मौजूद थे। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपने साथियों पे फ़ख्र है, अपने वकला पे, अपनी ख़वातीन बहनों पे। जिस तरह की इश्तियाल अंगेज़ वहाँ पे गुफ्तगू मानिका साहब ने की, पर यहाँ पे हमारे साथियों ने बहुत तदब्बर का मुज़ाहरा किया, बहुत ही ज़्यादा पेशेंस का मुज़ाहरा किया, क्योंकि हमारा जो मिशन है वो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की इमीडिएट रिहाई है। उसके लिए हमने कड़वा घूंट भी पिया, हम लोग चुप रहे और कमरा अदालत में पेन ड्रॉप साइलेंस में सारी बातें हमने सुनी। और ये हमारी कोई कमज़ोरी नहीं है, ये हमारी ताकत है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डिसिप्लिन है। अल्हम्दुलिल्लाह इससे आगे जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ, आइन और कानून की बालादस्ती नहीं होगी, वो मुल्क मैं वाज़ेह तौर पे कह सकता हूँ वहाँ पे बदकिस्मती के साथ तरक्की नहीं होगी। आज हमारी इस्तिदा है इस जुडिशरी से कि आपने, अंग्रेजी में कहते हैं प्लीज स्टेप अप, आप मुजाहरा करें अपनी जुर्रत का। जिस तरह के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने जुर्रत का मुजाहरा किया और उन्होंने ख़त लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, उन्होंने ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को और उन्होंने कहा कि एजेंसीज की मुदाखलत को ख़त्म करना चाहिए अदालती अमूर में। वही हम लोग डिमांड करते हैं, उसी तरह की जुर्रत का मुजाहरा आज यहाँ पे जजेस को करना चाहिए और जज साहब को करना चाहिए। बहुत शुक्रिया। इसके लिए हम खामोश हैं। आखिर में जज साहब पे प्रेशर डाला गया, ये एक प्री प्लान की तरह हुआ है। जज साहब को कहा गया कि ये केस आप ना सुने। इस तरीके से दरख्वास्त पहले जो आई थी वो जज साहब ने डिसमिस कर दी थी, उसके ख़िलाफ़ कंप्लेनेंट ख़ावर मानिका हाई कोर्ट नहीं गए थे। इसलिए आज जज साहब ने ये ऑर्डर किया है कि मैं हाई कोर्ट को लेटर लिखता हूँ, आज ही लेटर जाएगा, हाई कोर्ट फैसला करेगी कि ये केस दोबारा मैंने सुनना है या किसी और जज ने सुनना है। हम इसकी मजम्मत करते हैं, हम ये कहते हैं ये इंसाफ नहीं है, ये नाइंसाफ़ी है, ये फंडामेंटल असूलों के और बुनियादी हकूक़ के मनाफी है।
یہ انصاف کا قتل ہے. اس کے لیے انتظار کرتے رہے. میں نے ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کی کہ آپ ججمنٹ کو سسپینڈ کر لیں, آپ سینٹنس کو سسپینڈ کر لیں. یہ وہ تاریخی کیس ہے جو صرف 2 دن میں کمپلیٹ ہو چکا تھا, جس میں ایویڈنس کی کراس ایگزامینیشن کی اجازت نہیں دی گئی تھی. اس میں ہمیں ایویڈنس پروڈیوس کرنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے. یہ ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن بوگس اور بیس لیس کیس ہے. لیکن جج صاحب نے آج وہ بھی سسپینڈ نہیں کیا. عدلیہ سے ہم بڑی امیدیں لگائے بیٹھے ہیں. عدلیہ کے آزادی کے لیے ہم کوششیں کرتے ہیں. اب ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ سے استدعا ہے کہ اگر وہ لیٹر آپ کے پاس آیا ہے تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا. جب کہ C1 ریکیوز بھی ہوا تو جج صاحب نے 10 بجے آرڈر کیا کہ میں ریکیوز کرتا ہوں, 2 بجے اپنا جج کے سامنے پیش ہو جائے. اور جب ہم 2 بجے جج کے سامنے پیش ہوئے وہاں درخواست ڈسمس ہو گئی. یہ سارا پلی پین ہے, یہ غیر آئینی, غیر قانونی ہے, اور یہ انصاف کا قتل ہے. جی پلیز. جی شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جس طرح کہ بیرسٹر گوہر نے آپ کو بتایا, کہ کس طرح سے آج کی جو پروسیڈنگز تھیں, کس طرح سے ہماری سائڈ نے پورا موقع دیا, ایک خاص ڈیکورم سے ہم نے بیہیو کیا. لیکن جس طرح سے خاور مانیکا نے بری زبان استعمال کی, یہ تو جو انہوں نے بات کی ہے وہ تو بہت ڈیسنٹ ورڈز ہیں, لیکن انہوں نے بڑی فحش باتیں کی, جس کو کہ کورٹ کے ڈیکورم اور جج صاحب کو اس کو روک دینا چاہیے تھا. کیونکہ جو گفتگو وہ کر رہے تھے اور جو وہ خان صاحب پہ جس طرح کی وہ باتیں کر رہے تھے وہ انتہائی اخلاق سے گری ہوئی باتیں تھیں. دوسری بات یہ کہ ہمیں بڑا افسوس ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں معلوم ہے کہ اس وقت عدلیہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے. ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس وقت عدالتوں پہ کافی پریشر ہے. لیکن کل جب تاریخ لکھی جائے گی تو وہی جج سرخرو ہوں گے, اور وہی جج ہوں گے جو کہ اپنی نواسوں کو, پوتوں کو اور آنے والی نسلوں کو اپنے لیے ذریعہ یا فخر بنائیں گے یا ایک ذریعہ ایک ہزیمت بنائیں گے یا رسوائی بنائیں گے. اس لیے یہ بڑا اہم ہے کہ انصاف کے منصب پہ بیٹھ کر آپ کو انصاف کرنا چاہیے. انصاف کا مطلب یہ ہے کہ فوراً جب تک اور نظر بھی آئے انصاف ہوتا ہوا, اور یہ جو چیزیں ڈیلینگ ٹیکٹکس ہیں, اس سے مقصد صرف اور صرف جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں ان کو آگے ڈیلے کرنا تاکہ ان کی ضمانتیں نہ ہو سکیں اور ان کو ریلیف نہ مل سکے. آخر میں بات یہ ہے کہ دیکھیں جی, جو ملک جس صورتحال سے گزر رہا ہے, جو سیاسی عدم استحکام ہے, وہ سیاسی عدم استحکام کی ضامن صرف عدالتیں ہی ہو سکتی ہیں. عدالتوں پہ ایک بھاری بوجھ ہے کہ وہ انصاف کریں, اور اس ملک میں جو سیاسی بنیادوں پر بنائے ہوئے کیسز ہیں, خاص طور پہ خان صاحب پہ اور بشرا بیوی پہ, اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ کیس بنایا ہے, اس سے پورے پاکستان کی خواتین کی توہین ہوئی ہے. وہ کئی لوگ جو کہ چاہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوں, کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں, ان کو ایکسپوز کر دیا ہے کہ ان کی شادیوں کو بھی کسی بھی وقت اس پہ سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں اور اس کو متنازع بنایا جا سکتا ہے. پورے پاکستان کو معلوم ہے کہ یہ سیاسی بنیادوں پہ بنائے ہوئے کیسز ہیں, اور انشاءاللہ ہم اپنے انصاف یہاں کی عدالتوں سے بھی طلبگار ہیں, اور جو سب سے بڑا اوپر انصاف دینے والا ہے, ہم اس پہ اپنا یقین رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی دیر ہو جلدی ہو انشاءاللہ ہمیں انصاف ملے گا. عمران خان سرخرو ہوگا اور انشاءاللہ وہ عوام میں دوبارہ ہوں گے. شکریہ. میں صرف یہاں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم